रास्ता अब बताएंगे कि अंदर क्या हुआ। स्टार्ट करें। जी शुरू करें। अच्छा प्लीज क्यों देना भाई जब ओके हो जाए। पीछे हो जाओ जी थोड़ा सा। आप बोलेंगे पहले हलीमा। जी मैं बात करता हूँ। लॉग स्टार्ट करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हलीमा खानम साहिबा का केस पेंडिंग था एंटी टेररिज्म कोर्ट रावलपिंडी में। सबसे पहले तो अदालत में जाके जो कंसर्न शेयर की लीगल टीम ने वो ये थी, मैं आज सुप्रीम कोर्ट में था और सुप्रीम कोर्ट से फ्री होके जब मैं वापस आया तो मुझे पता चला कि हलीमा साहिबा जब कोर्ट से बाहर तशरीफ़ लाई थोड़ी देर के लिए मीडिया से बात करने के लिए, तो उनको डिटेन कर लिया पुलिस ने, उनके गिर्द पुलिस ने घेरा डाल दिया जबकि वो बेल पे हैं। तो पहली कंसर्न तो अदालत से ये शेयर की मैंने कि जब वो बेल पे हैं, एक आज़ाद शहरी हैं, हमारा आइन एक आज़ाद शहरी को इस तरह से डिटेन करने से रोकता है, मना करता है, कतई इस तरह नहीं किया जा सकता। तो अदालत में मैंने जब ये इस्तदा की कि इन्हें किस बुनियाद पे रोका गया, तो अदालत ने भी इस हवाले से सवाल उठाया कि हलीमा खानम साहिबा को क्यों डिटेन पुलिस ने किया, क्यों उन्हें गिरफ्तार किया, चाहे चंद लम्हों के लिए, चंद मिनटों के लिए सही, लेकिन वो एक गैर कानूनी अमल था और उसके मुतालिक हलीमा खानम साहिबा से इंस्ट्रक्शन लेके हम फैसला करेंगे कि आया हमने कोई कानूनी कार्रवाई करनी है या क्या करना है। दूसरी बात ये थी कि आज हमारी एप्लीकेशन थी इख्तियार समात के मुतालिक, क्योंकि मेरा केस था सुप्रीम कोर्ट में और सुबह से मैं सुप्रीम कोर्ट में था और सुप्रीम कोर्ट का केस करके मैं आया। मैंने जैसे सबको सलाह की कि आज मैं इसमें मज़ीद तैयारी करना चाहता हूँ और मज़ीद तैयारी करके मुझे आप वक्त दे दीजिए, मंडे को इंशाल्लाह ताला मैं आर्ग्यू कर लूँगा। अदालत में इस बात पे बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस की इस तकासा ने, प्रोसिक्यूशन ने 1-2 दिन की डेट्स पे जिस तरह एतराज़ किए, उस पर तो मेरा यही कहना था कि 9 मई के और दीगर जो केसेस हैं जिनमें प्रोसिक्यूशन डेट्स लेती है, या इमरान खान साहब की वो ज़मानतें जो 7-8 ज़मानतें हैं जो कि काफ़ी महीनों से पेंडिंग है, उसमें रिकॉर्ड के बहाने पे इस्तगासा जब टाइम लेती है तो उस टाइम तो इनको कोई एतराज़ नहीं होता। महीनों से ज़मानतें पेंडिंग पड़ी हैं, कोई एतराज़ नहीं। कभी ये कहते हैं कि स्पेशल प्रोसिक्यूटर की तबीयत ख़राब है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डेट ले लेते हैं, सुप्रीम कोर्ट में ये पेश नहीं होते, इस अदालत में एंटी टेररिज्म कोर्ट में ये लोग तारीखें करते हैं। उन केसेस में जिनमें मुल्ज़मान जेल में हों उनका ज़्यादा स्पीडी ट्रायल होना चाहिए। इमरान खान साहब जेल में है 9 मई के केसेस में, जो 9 मई के केसेस में उनकी बेल्स हो चुकी है। जो दीगर केसेस हैं जिस तरह के वो सस्पेंशन चली अलकादर ट्रस्ट की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, उसके मुतालिक हेयरिंग नहीं हो रही। तो जी 1 साल हो गया है, वो फिक्स ही नहीं हो रहा केस, उस पर तो कोई एतराज़ नहीं है इस्तगासा को भी और इन तमाम लोगों को। तो मंडे की डेट पड़ गई है, मंडे को हम इंशाल्लाह ताला ये जो जुरिस्डिक्शन वाला इशू है इस पे आर्ग्यू करेंगे। और आखिर में मैं अर्ज़ करना चाहूँगा, 2 अकाउंट्स बड़े क्रिटिकल हैं जो आपा हलीमा के उन्होंने फ्रीज़ किए हुए। एक है शौकत खानम ट्रस्ट के मुतालिक और दूसरा है नमल के मुतालिक। अदालत में हमारी इत्तलात के मुताबिक ऑर्डर शीट पे कोई स्पेसिफिक ऑर्डर मौजूद नहीं है कि शौकत खानम का या नमल का अकाउंट फ्रीज़ किया जाए, लेकिन ये दोनों अकाउंट्स फ्रीज़ कर दिए गए। शौकत खानम एक ट्रस्ट है, वहाँ पे हज़ारों पाकिस्तानियों का इलाज होता है, ये अकाउंट फ्रीज़ करने से वो इफेक्ट हो सकता है। नमल में बेशुमार बच्चे पढ़ रहे हैं, नमल का अकाउंट फ्रीज़ होने से उन बच्चों की तालीम पे बुरा असर पड़ सकता है। तो हलीमा खानम साहबा का तो ये कहना है कि अगर कोई फ्रीज करना है इनके अकाउंट की बात करें, उस पर हम आर्ग्यू भी करेंगे और अकाउंट फ्रीज तो वैसे ही फ्रीज हो जाने चाहिए। जब हलीमा साहबा अदालत में पेश हो गई है, अदालत में मौजूद है, इस सामना करने के लिए तैयार है। तो मंडे की डेट है इस केस में,
منڈے کو انشاءاللہ تعالی ہم جورسڈکشن پہ آرگیو کریں گے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی حلیمہ خانم صاحبہ کے اس کیس میں ہمیں انشاءاللہ انصاف دیں گے. تھینک یو. السلام علیکم. میں آپ سے میڈیا سے پہلے جب انہوں نے شوکت خانم اور نمل کی بات کی تھی تو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ مجھے بہت دکھ ہوا تھا. اس سے میں باہر میڈیا سے بات کرنے آئی تھی. باہر نکلی تو انہوں نے کہا یہ پولیس والی آئی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ جا نہیں سکتے ہو, آپ ڈیٹینڈ ہو. اور جب ہم اندر گئے تو انہوں نے اندر سے تالا لگا دیا کہ آپ ڈیٹینڈ ہیں. جج صاحب نے اندر سے جب ان کو کہا کہ آپ نے ڈیٹین کیا تو انہوں نے کہا میں نے تو کوئی ایسا آرڈر نہیں دیا تھا. جج صاحب نے کورٹ کے اندر کہا صحیح کہہ رہے ہیں پروفیسر کہ میرا کنسرن تھا کہ شوکت خانم اور نمل کے اکاؤنٹ کو بند کیے گئے کیونکہ وہ جو پروسیکیوشن والا ہے ان کی پتہ نہیں کتنی پاور ہے یا کتنی طاقت ہے کہ یہ سارے اکاؤنٹس بند کروا سکتے ہیں. کیونکہ جج صاحب نے کہا کہ جج صاحب کو یاد نہیں ہوگا یا انہوں نے کہا مجھے تو نہیں پتا کہ میں نے شوکت خانم یا نمل کے اکاؤنٹ بند کروائے. یاد رکھیں کہ جو پروسیکیوشن والا ہے اس نے یہ کہا کہ یہ سیکرٹری ہیں شوکت خانم کے بورڈ کے اوپر. جب میں مجرم نہیں ثابت ہوئی, ابھی کیس میں آپ بلا رہے ہیں, آپ کیسے بند کر سکتے ہیں؟ آپ اکاؤنٹ شوکت خانم تک پہنچے کیسے؟ اس وقت یہ قانون کا یا پاکستان کی رول آف لا کا یہ حساب ہے کہ جج صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ جج صاحب بیچاروں کا تو وہ جو پولیس والا ہے وہ بھی ان کے آرڈر اٹھا کے پھینک دیتا ہے جو اڈیالہ کے باہر کھڑے ہوتے ہیں. تو اکاؤنٹ کیسے شوکت خانم اور نمل تک کون پہنچا؟ یہ حالات پاکستان میں یہ ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ جو ادارے ہیں ان کو اس قسم کی ضد ہے کہ آپ کوئی نیکی کا کام, یہ پاکستان کے لوگ مل کر اس کو چلا رہے ہیں نمل کو اور شوکت خانم کو. آپ صرف اس لیے ہمارا جرم ہے کہ ہم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اداروں کے لیے کام کیا. لیکن پہلے بتائیں کہ اگر جج صاحب بھی کلیئر نہیں ہے کہ انہوں نے آرڈر دیے ہیں اس قسم کے, جب ان کو اگر آرڈر دیے ہوتے شوکت خانم نمل کو, جج صاحب کو یہاں پہ بھی یاد ہوتا. میں نے کہا مجھے نہیں پتا کہ میں نے ایسے آرڈر دیے ہیں. اس کا مطلب ہے کہیں کوئی اور کروا رہے ہیں. یہ ان لوگوں کا ہاتھ ہے, یہ ان لوگوں کے حالات ہیں. یہ جو حکومت بیٹھی ہوئی ہے کہ ان کا ہاتھ پڑے تو جا کے شوکت خانم اور نمل کے اوپر پڑے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں, جج صاحب نے آج آرڈر دے دیا ہے کہ اکاؤنٹ کھل جائے گا. آج انہوں نے کہہ دیا کہ پتہ زیادہ انہوں نے جب آرڈر ہی نہیں دیا, اس کا مطلب ہے حکومت جج صاحب کے آرڈر کے بغیر جج صاحب کا اسٹیٹ بینک کے پاس پہنچ جاتی ہے اور ان اداروں کے اکاؤنٹ بھی بند کر سکتی ہے. آپ کو کسی کو سمجھ آ رہی ہے کہ اس وقت پاکستان میں حالات ادھر جا رہے ہیں؟ یہاں پہ جج صاحب بیچارے نہیں یہ کام کریں گے, بلکہ وہ کہہ رہے تھے کہ اس کی ٹریٹمنٹ بھی ہو رہی ہے جج صاحب کے ریلیٹڈ کی عزیز کی. یہ جج صاحب بیچارے نہیں کر رہے. تو پاکستان میں رول آف لا کا یہ اس کے جو نتائج ہیں نا, جو آپ نے ختم کر دی ہے, اس کے نتائج آ رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ جو شوکت خانم کا نمل ہے, اس کے جج صاحب نے آرڈر دے دیے ہیں کہ ان کے اکاؤنٹ نہیں فریز کرتے. اسٹیٹ بینک کے جو بھی وہ جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ جلدی بند کروا دیے اور مل بھی گئے, بند بھی کروا دیے, اور جو کلیم کر رہے تھے حلیمہ خان کے 35 اکاؤنٹ بند کروائیں گے ٹی وی پہ بیٹھ کے. میرا ذاتی ایک اکاؤنٹ ایک اکاؤنٹ ہے, بند کیا ٹھیک ہے. ایک آئی ڈی کارڈ ہے, ایک اکاؤنٹ ہے. یہاں پہ ہم نے کسی کا سنا تھا کہ ان کو 2 آئی ڈی کارڈ تھے, ان کو بھی کچھ نہیں ہوا یہاں پہ. لیکن ایک آئی ڈی کارڈ ہے, ایک پاسپورٹ ہے, ایک اکاؤنٹ ہے جو انہوں نے بند کر دیا. ہاں, اور پراپرٹی میری جو ہے وہ اٹیچ کر دی گئی. لیکن اکاؤنٹ جو ہیں جنہوں نے بند کیا, انہوں نے ہاتھ ڈالے شوکت خان اور نمل. یاد رکھیں, ہمیں یاد رکھیں.